ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। ये प्रोग्राम हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर पेश किया जाता है। सनीचर 24 जनवरी के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। नेटो के फौजी अफगानिस्तान में अगले मोर्चों पर नहीं लड़े। ट्रंप के बयान पर बरतानिया में शदीद रद्द अमल। वजीर आज़म ने कहा, ये तौहीन आमेज और खौफनाक है। We have never really asked anything of them. You know, they'll say they sent some troops to Afghanistan or this or that. And so I consider President Trump's remarks to be insulting and frankly appalling. And I'm not surprised they've caused such hurt. यूरोपीय एयरलाइंस की मशरक़े वुस्ता के लिए परवाजें इतवार तक मुअत्तल। तुर्क वजीर खारिजा का कहना है कि इसराइल ईरान पर हमले का मौका तलाश कर रहा है। Yani hala yani özellikle İsrail'in İran'a saldırı arayışında olduğunun emareleri de yok değil. सदर ट्रंप का शहबाज शरीफ से सवाल कि मेरे पसंदीदा फील्ड मार्शल कैसे हैं, आलमी मीडिया की तवज्जो का मरकज। पाकिस्तान के शहर डेरा इस्माइल खान में शादी की तकरीब में खुदकुश धमाका, 5 अफराद हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। शिकारपुर में 52 इनामी डाकुओं का हथियार डालना, मगर असल इम्तिहान अभी बाकी है। सुनिए वसतुल्लाह खान का कॉलम बात से बात। जहां अंग्रेज अपने 90 साल के शासन में नाकाम हो गया, वहाँ हो सकता है कि देसी सरकार देसी डाकुओं की बड़ी तादाद को इस बार समाज सेवा पे रजामंद कर ले। फारसी की कहावत है कि इस्फहान के भेड़िए से इस्फहान का कुत्ता ही निपट सकता है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के गुल प्लाजा में आग लगने के बाद रेस्क्यू एहलकारों ने क्या देखा? जब भी हम अंदर जाते थे और बाहर आते थे तो हर बाहर खड़ा हुआ शख्स ये सवाल करता था, कुछ मिला? उस वक्त जो कंडीशन थी वो मैं देख चुका था और वो बात वो मैं बाहर किसी से शेयर नहीं कर सकता था। ताकत में इजाफे से याददाश्त में बेहतरी तक, जानिए एक टांग पर खड़े रहने के हैरान कुन फवायद क्या हैं। Your vestibular system, your somatosensory system, and your neuromuscular system. All those have to work in coordinated fashion to keep you on one leg. अफगान करेंसी की हैरान कुन मजबूती, खित्ते में एक मुनफरिद मिसाल। अफगानिस्तान ने पिछली 2 दहाइयों और खुसूसन गुज़श्ता 4 सालों में अपनी करेंसी को अमरीकी डॉलर और खित्ते की दूसरी करेंसियों के मुकाबले में मुस्तहकम रखा है। पाकिस्तान में आइंदा 48 घंटों में शदीद बर्फबारी, NDMA का अलर्ट। चित्राल में घर पर बर्फानी तोदा गिरने से एक ही खानदान के 9 अफराद हलाक। इसके अलावा मजीद खबरें भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अफगानिस्तान में नेटो अफवाज के किरदार से मुताल्लिक बयान के बाद यूरोपीय ममालिक और बरतानिया की जानिब से शदीद रद्द अमल सामने आ रहा है। बरतानवी वजीर आज़म ने सदर ट्रंप के बयान को तौहीन आमेज और खौफनाक करार दिया है। सदर ट्रंप ने फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में अफगानिस्तान में नेटो अफवाज के किरदार पर इजहार ख्याल करते हुए कहा था कि वो कहेंगे कि उन्होंने अफगानिस्तान में कुछ फौजी भेजे। उन्होंने ऐसा किया, लेकिन वो कुछ पीछे रहे, वो फ्रंट लाइन से कुछ पीछे रहे। सदर ट्रंप का मजीद कहना था कि हमें कभी उनकी जरूरत नहीं रही और ना ही हमने कभी उनसे किसी चीज के लिए पूछा। Anything of them, you know, they'll say they sent some troops to Afghanistan or this or that, and they did. They stayed a little off the front lines. ख्याल रहे कि 9/11 हमले के बाद अमेरिका और नेटो अफवाज ने अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मिलकर काम किया था। बरतानिया ने भी इस जंग में अमेरिका का भरपूर साथ देते हुए अपने फौजी अफगानिस्तान भिजवाए थे। बरतानवी वजीर आज़म कियर स्टारमर और शहजादा हैरी ने सदर ट्रंप के इस बयान की मजम्मत की है। बरतानिया के वजीर आज़म का अपने बयान में कहना था कि सदर ट्रंप को अगर खुद एहसास हुआ कि उन्होंने गलत बात की है तो वो यकीनी तौर पर इस पर माफी मांगेंगे। To be insulting and frankly appalling. And I'm not surprised they've caused such hurt to the loved ones of those who were killed or injured, and in fact, across the country. If I had misspoken in that way or said those words, I would certainly
apologise. बरतानवी वजीर आजम का ये भी कहना था कि मैं अपनी अफवाज की हिम्मत और बहादुरी और अपने मुल्क के लिए दी गई कुर्बानियों को कभी नहीं भूलूंगा। उनका ये भी कहना था कि बहुत से ऐसे फौजी भी थे जो जख्मी हुए और कुछ जख्मियों ने उनकी जिंदगी बदल कर रख दी। बरतानवी वजीर आजम का मजीद कहना था कि मैं सदर ट्रंप के इस बयान को तौहीन आमेज और वाज़े तौर पर खौफनाक समझता हूँ और मुझे कोई ताज्जुब नहीं है कि उनके इन अल्फाज ने हलाक या जख्मी होने वालों के प्यारों को और दर हकीकत पूरे मुल्क में तकलीफ पहुंचाई है। बरतानिया के अलावा दीगर हुकूमतों ने भी सदर ट्रंप के बयान पर तनकीद की है। पोलैंड के वजीर खारिजा जो अफगानिस्तान में फ्रंट लाइन पर खिदमात सरंजाम देने वाले 33,000 पोलैंड के फौजियों में शामिल थे, उन्होंने कहा कि किसी को भी हमारे फौजियों की खिदमात का मजाक उड़ाने का हक नहीं है। कनाडा के वजीर बराए कौमी दिफा डेविड जे मैक ने कहा कि कैनेडियन फौजी पहले दिन से ही महाज जंग पर थे और उन्होंने कंधार में इत्तेहादी अफवाज के शाना बशाना लड़ते हुए 158 फौजियों की जानें गंवाई हैं। सन 2021 में अफगानिस्तान से अमरीकी और नेटो अफवाज के इनखला से कबल अफगानिस्तान में 3500 इत्तेहादी फौजी हलाक हो चुके थे, जिनमें 2461 अमरीकी जबकि 457 बरतानवी फौजी थे। अफगानिस्तान में बरतानिया की फौज में शामिल रहने वाले शहजादा हैरी ने भी सदर ट्रंप के बयान पर तनकीद करते हुए कहा कि इस मामले पर सच्चाई और इज्जत के साथ बात की जानी चाहिए। तुर्की के वजीर खारजा ने खबरदार किया कि ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जिनसे जाहिर होता है कि इसराइल अब भी ईरान पर हमला करने के लिए मुनासिब मौके की तलाश में है जो खित्ते को मजीद अदम इस्तेहकाम से दोचार कर सकता है। एक इंटरव्यू में उनका कहना था कि तुर्की ईरान में फौजी मुदाखलत का मुखालिफ है और इलाकाई अमन और सलामती को तरजीह देता है। Umarım bir yol bulurlar ama şunu da maalesef söylemeden geçemeyeceğim. Yani hala yani özellikle İsrail'in bir İran'a saldırı arayışında olduğunun emareleri de yok değil. O da var. दूसरी जानब खित्ते में बढ़ती कशीदगी के बायस एयर फ्रांस, लुफ्थांसा, KLM और एयर कनाडा समेत कई यूरोपीय एयरलाइंस ने इसराइल, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए अपनी परवाजें कम अज कम इतवार तक मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया है। BBC फारसी के मुताबिक ये फैसला ईरान और अमरीका के दरमियान मुमकिना फौजी तसादुम के खदशात के तनाजुर में किया गया है। उधर एक सीनियर ईरानी एहलकार ने दावा किया है कि ईरान किसी भी मुमकिना अमरीकी हमले का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है, जबकि अमेरिका और इसराइल की अस्करी नकलो हरकत पर खित्ते में तशवीश बढ़ती जा रही है। पेंटागन की जानिब से अमेरिका की नई नेशनल डिफेंस स्ट्रेटजी यानी कौमी दिफाई हिकमत अमली जारी की गई है, जिसमें चीन की बजाय दाखिली खतरात को अवलीन तरजीह करार दिया गया है, जबकि अमेरिका की जानिब से अब अपने इत्तेहादियों को पहले के मुकाबले में महदूद पैमाने पर मदद फराम करने का ऐलान किया गया है। जुमे के रोज सामने आने वाली नई हिकमत अमली के तहत अब अमरीकी महकमा दिफा की अवलीन तरजीह अमरीका और मगरबी निस्फ कुरा की सलामती होगी। 4 साल कबल शाया होने वाली नेशनल डिफेंस स्ट्रेटजी में चीन की तरफ से लाहक खतरात को अमेरिका की अवलीन दिफाई तरजीह करार दिया गया था, लेकिन इस रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन के साथ ताल्लुकात अब महाजराई की बजाय ताकत के जरिए तय किए जाएंगे। पेंटागन की नई दिफाई हिकमत अमली सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से रूस और शुमाली कोरिया की तरफ से लाहक खतरात का मुकाबला करने के लिए इत्तेहादियों से ज्यादा बोझ बांटने के मुतालबे की अक्कासी करती है। 34 सफ़ात पर मुश्तमिल ये रिपोर्ट गुज़िश्ता साल अमरीकी कौमी सलामती की हिकमत अमली की इशात के बाद सामने आई है। अमरीकी कौमी सलामती की हिकमत अमली में कहा गया था कि यूरोप को तहजीबी जवाल का सामना है, जबकि इस रिपोर्ट में रूस को अमेरिका के लिए खतरा करार नहीं दिया गया। अमरीकी कौमी सलामती की हिकमत अमली के मौके पर रूसी हुकाम का कहना था कि दस्तावेज अब के वीएन के साथ बड़ी हद तक हम आहंग है। नई दिफाई हिकमत अमली में अमेरिका ने अपने इत्तेहादियों से आगे बढ़कर बोझ बांटने का मुतालबा किया है। दस्तावेज में कहा गया है कि इत्तेहादी शराकतदार अपने दिफा के लिए वाशिंगटन पर ज्यादा इन्हिसार कर रहे थे। रिपोर्ट में इस बात की तरदीद की गई है कि हिकमत अमली में तब्दीली इस बात की जानिब इशारा है कि अमेरिका आइसोलेशनिज्म या तन्हाई पसंदी की पॉलिसी अपना रहा है। पेंटागन का कहना है कि अब अमेरिका की तवज्जो अपनी अवाम को लाहक हकीकी खतरात पर होगी। नई अमरीकी दिफाई हिकमत अमली में यह भी कहा गया है कि वाशिंगटन अमरीकी मफादात को बाकी दुनिया के मफादात के साथ जोड़ना नहीं चाहता। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि दुनिया के किसी दूसरे कोने में मौजूद किसी शख्स को लाहक खतरे और किसी अमरीकी शहरी के लिए खतरे में फर्क है। पेंटागन का कहना है कि अब इत्तेहादी खास तौर पर यूरोप इन खतरात के खिलाफ क़यादत करेंगे जो हमारे लिए कम लेकिन उनके लिए ज्यादा तशवीश का बाइस हैं।
नई हिकमत अमली में रूस को नेटो के मशरकी अरकान के लिए एक मुस्तकिल लेकिन एक ऐसा खतरा करार दिया गया है जिस पर काबू पाया जा सकता है। इस मर्तबा अमरीकी दिफाई हिकमत अमली में ताइवान का जिक्र नहीं। वाज़ेह रहे कि चीन इस जजीरे यानी ताइवान को एक बागी सूबे के तौर पर देखता है जो जल्द या बदीर चीन में दोबारा जम हो जाएगा, भला इसके लिए ताकत ही क्यों ना इस्तेमाल करनी पड़े। अमरीकी वजारत दिफा के इदारे पेंटागन ने अपनी दस्तावेज में खबरदार किया है कि ईरान न सिर्फ रिवायती फौजी सलाहियत की तामीर नो की कोशिश कर सकता है बल्कि इस बात का भी इम्कान है कि किसी भी बामानी मुज़ाकरात की अदम मौजूदगी में वो एक बार फिर जोरी हथियार हासिल करने की कोशिश भी कर सकता है। दस्तावेज में ऑपरेशन मिडनाइट हैमर को उसके दायरा कार, पेचीदगी और तस्वीराती लिहाज से बेमिसाल करार दिया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि ये ऑपरेशन न सिर्फ ईरान के जोहरी प्रोग्राम को तबाह करने का बाइस बना बल्कि ईरान के खिलाफ 12 रोजा जंग के दौरान इसराइल को भी अहम मदद फराम की। इसके नतीजे में खित्ते में ईरान की पोजीशन नुमाया तौर पर कमजोर हुई। ताहम इन सब कामयाबियों के बावजूद पेंटागन की नई हिकमत अमली में ईरानी प्रॉक्सी ग्रुपों के दोबारा मुनज़्ज़म होने और ऑपरेशनल सलाहियतें हासिल करने के इम्कान के मुतल्लिक़ खबरदार किया गया है। पेंटागन के दस्तावेज में ईरान को अमरीकी शहरियों के कत्ल के जिम्मेदार के तौर पर मुतारिफ कराया गया है और इसे इसराइल के वजूद के लिए एक खतरा बताया गया है। इस नई हिकमत अमली में इसराइल को अमेरिका के एक काबिल इत्तेहादी के तौर पर पेश किया गया है जो अमेरिका की महदूद लेकिन मुअस्सर हिमायत के साथ अपना दिफा करने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इंकशाफ किया है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मौके पर डेवोस में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुख्तसर मुलाकात के दौरान सदर ट्रंप ने सवाल किया, मेरे पसंदीदा फील्ड मार्शल कैसे हैं? जिस पर वजीर आजम ने मेहमानों की अगली सफ में बैठे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब इशारा किया। अमन बोर्ड के मुआहदे पर साइन की तकरीब के दौरान दुनिया भर के टीवी चैनल्स ने सदर ट्रंप और वजीर आजम शहबाज शरीफ को फील्ड मार्शल की तरफ इशारा करते हुए दिखाया। वजीर आजम ने बताया कि मुलाकात खुशगवार और मस्बत माहौल में हुई है जिसमें उन्होंने गजा के बोर्ड ऑफ पीस के कयाम, खित्ते में अमन के फरोग और पाकिस्तान भारत कशीदगी कम करने में सदर ट्रंप के किरदार को सराहा। उनके मुताबिक सदर ट्रंप की बर वक्त मुदाखलत से खित्ते में लाखों जानें बची और ये इकदाम तारीख में एक अहम विरासत के तौर पर याद रखा जाएगा। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी जिला डेरा इस्माइल खान में शादी की एक तकरीब के दौरान खुदकुश धमाके में कम अज कम 5 अफराद हलाक और 7 जख्मी हो गए हैं। हलाक होने वालों में अमन कमेटी के रहनुमा वहीद उर्फ जिगरी महसूद भी शामिल हैं जो माजी में कालादम तहरीक तालिबान से वाबस्ता रहे और बाद अज़ा हथियार डाल चुके थे। पुलिस के मुताबिक धमाका कुरैशी मोड़ के करीब एक ठेकेदार के भतीजे की शादी के दौरान हुआ जहां बड़ी तादाद में मेहमान मौजूद थे। इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक हमलावर एक कमरे में दाखिल हुआ और खुद को धमाके से उड़ा दिया जिसका सर भी मौके से मिला है। रेस्क्यू 1122 ने लाशों और जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया जबकि मलबे से मजीद अफराद की तलाश जारी है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी और गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने वाक़े की शदीद मजम्मत करते हुए रिपोर्ट तलब कर ली है और जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराम करने की हिदायत भी की है। सामीन, सिंध के शहर शिकारपुर की पुलिस लाइन में तकरीबन एक हफ्ता कबल 52 खतरनाक और इनामी डाकुओं ने खुद को कानून के हवाले करते हुए 205 हथियार जमा कराए थे। इन डाकुओं पर 30 से 50 लाख रुपए तक के इनामात मुकर्रर थे। हथियार डालने के बाद दोपहर के खाने का एहतमाम भी किया गया। ताहम कानूनी माहिरीन के मुताबिक ये अफराद उस वक्त तक मुहज़्ज़ब मुआशरे का हिस्सा नहीं समझे जा सकते जब तक अदालतें उन्हें उनके संगीन जराइम में बरी करार ना दे दें। मुबस्सिरीन का कहना है कि पाकिस्तान में डाकुओं के लिए मौजूद मुबैना मुआफ़ी पॉलिसी के बाइस अदालती बरीयत कोई गैर मामूली अमर नहीं रही। इस पूरे मामले और इसके पस मंजर का तफसीली जायजा ले रहे हैं सीनियर सहाफ़ी वुसअतुल्लाह खान अपने कॉलम बात से बात में। हफ्ते भर पहले उत्तरी सिंध के तारीखी शहर शिकारपुर की पुलिस लाइंस में रेड कारपेट बिछाए गए। सूबे के गृह मंत्री और आईजी समेत खास लोगों की भीड़ के सामने डाकुओं ने हथियार डाले। माइक पे हर एक का नाम पुकारा जाता कि ये फलां डाकू साहब हैं जिनके सर पे 60 लाख रुपए का इनाम है और अब फलां साहब हथियार डालेंगे, उनके सर पे 30 लाख का इनाम है। कुल 52 डाकुओं ने 205 हथियार ज़मीन पे रखे। उसके बाद सब ने एक साथ लंच किया, मगर ये सब समाज के धारे में
तब शामिल समझे जाएंगे जब अदालतें उन्हें कत्ल, अपहरण और लूट मार वगैरह के केसों से बरी कर देंगी। पर बरी होना इतना बड़ा मसला भी नहीं। पिछले वर्ष इलाके के मशहूर डाकू सनाउल्लाह शर ने खुद गिरफ्तारी दी। उन पे एक डीएसपी और 3 इंस्पेक्टर समेत 5 पुलिस वालों को कत्ल करने समेत तरह तरह के 17 पर्चे थे। 2 हफ्ते पहले ही आदरणीय सनाउल्लाह शर तमाम केसों में बरी हो गए और अब उन्होंने ऐलान किया है कि बाकी जीवन एक खरा सच्चा पत्रकार बन के गुजारा करूंगा। सरकार कहती है कि लगभग 205 डाकुओं ने अब तक हथियार डालने का वादा किया है। पिछले ही हफ्ते सिंध की सूबाई हुकूमत ने राष्ट्रपति आसिफ जरदारी के कहने पे नई डाकू माफ़ी पॉलिसी भी घोषित की। उत्तरी सिंध का दरियाई इलाका, जिसे कच्चे का एरिया कहा जाता है, सैकड़ों सालों से कबायली झगड़ों और कानून की बुरी व्यवस्था के लिए जाना जाता है। घने जंगलों और टापुओं को डाकू राज से पाक करने के लिए दर्जनों ऑपरेशन हो चुके हैं। कुछ देर के लिए तो अमन हो जाता है, मगर फिर समाज और सरकार से बेज़बान नौजवानों की नई खेप हथियार उठा लेती है। लिहाजा इस बार ये नया तजर्बा किया जा रहा है। आप हैरान ना हो, यही तजर्बा आपके मध्य प्रदेश के चंबल इलाके में 40-50 वर्ष पहले कामयाबी से हो चुका है। उसके नतीजे में ही मलखन सिंह और फूलन देवी जैसे मशहूर लोगों को समाज का हिस्सा बनने का मौका मिला। उत्तरी सिंध के डाकुओं को एक बड़ी शिकायत ये थी कि हम वापस आना भी चाहें तो पुलिसकर्मी ऐसा नहीं करने देते। वो हमारे सर पे लगे इनाम और तरक्की के लालच में इनकाउंटर कर देते हैं। चुनाचे नई पॉलिसी में वचन दिया गया है कि अगर वो हथियार डालने पे राज़ी हों तो सरकार उनकी सुरक्षा का इंतज़ाम करेगी। कोई नया मुकदमा नहीं बनेगा। अब तक की एफआईआर्स का फैसला करते हुए जज ये भी देखेगा कि आप लोगों ने समाज में बाइज्जत वापसी का रास्ता खुद चुना है। आपके परिवारों को स्वास्थ्य, शिक्षा, हुनरमंदी और आसान कर्ज़ों की वही सहूलतें मिलेंगी जो किसी भी शहरी का हक हैं। पिछली डाकू माफ़ी स्कीमों और नई पॉलिसी में ये फ़र्क है कि इस बार कोई डेडलाइन मुकर्रर नहीं की गई। अलबत्ता सरकार के बदलाव के साथ पॉलिसी भी बदल जाए तो इसकी गारंटी नहीं। सिंधु दरिया के दोनों तरफ के जिन जंगलात में डाकू छुपते हैं वो पंजाब तक फैले हुए हैं और पंजाब सरकार ने फ़िलहाल ऐसी कोई माफ़ी स्कीम शुरू नहीं की। डाकुओं को भी कोई जल्दी नहीं। उनके पास हमेशा पुलिस से अच्छे हथियार रहे हैं। इनमें रॉकेट लॉन्चर्स और पुलिस की आर्मर्ड कारें छेदने वाले मिसाइल भी हैं। अच्छे प्रोफेशनल्स को लोकल नेताओं की पनाह और स्पॉन्सरशिप भी मिल जाती है। बहुत से डाकू अपनी मदद आपके तहत टिकटॉक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम से कमाते हैं। उनके अपने फेसबुक पेजेस भी हैं। वो ज़नाना आवाज़ में शिकार फांसने के भी एक्सपर्ट हैं। पहले के डाकू पैसे वालों पे हाथ डालते थे। अब चूँकि हर ऐरा गैरा बेरोज़गार किसी न किसी ग्रोह से नत्थी होने की कोशिश करता है, लिहाजा खर्चे पूरे करने के लिए हाईवे के आम मुसाफिरों, बच्चों और महिलाओं को भी नहीं बख्शा जाता। ये वो चैलेंजेस हैं जिनके कारण अब तक डाका उद्योग उजाड़ा नहीं जा सका। जहां अंग्रेज़ अपने 90 साल के शासन में नाकाम हो गया, वहां हो सकता है कि देसी सरकार देसी डाकुओं की बड़ी तादाद को इस बार समाज सेवा पे रजामंद कर ले। फारसी की कहावत है कि इस्फहान के भेड़िए से इस्फहान का कुत्ता ही निपट सकता है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के गुल प्लाजा में आतिशज़दगी को 1 हफ्ता गुजर चुका है। आग बुझाने और रेस्क्यू के इस मुश्किल ऑपरेशन में रेस्क्यू 1122 के एहलकारों के साथ ईदी फाउंडेशन के रजाकारों ने भी हिस्सा लिया था। फायर फाइटिंग के दौरान उन्हें शदीद धुएं, महदूद रसाई और वक्त के दबाव जैसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। ऑपरेशन के दौरान एहलकारों ने क्या मनाजर देखे और किन मुश्किलात से वो दोचार रहे, जानिए रियाज सुहेल और मोहम्मद नबील की इस रिपोर्ट में।
جب بھی ہم اندر جاتے تھے اور باہر آتے تھے تو ہر باہر کھڑا ہوا شخص یہ سوال کرتا تھا کچھ ملا. اس وقت جو کنڈیشن تھی وہ میں دیکھ چکا تھا اور وہ بات وہ میں باہر کسی سے شیئر نہیں کر سکتا تھا. اس طرح کے آپریشن ہوتے ہیں تو بہت زیادہ جو ہے ایک موب کریٹ ہو جاتا ہے, لوگوں کا غصہ کریٹ ہو جاتا ہے, دباؤ کریٹ ہو جاتا ہے, لیکن ہماری ٹریننگ جو ہے اس میں ان چیزوں کو سکھایا جاتا ہے کہ ان چیزوں کو آپ نے نہیں وہ کرنا اور آگے اپنے آپریشن پہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اپنی دھیان کو برقرار رکھنا ہے. کراچی میں گل پلازا میں آگ لگنے کے بعد ریسکیو آپریشن کو ایک ہفتہ ہونے کو ہے. اس آپریشن میں ریسکیو رضاکاروں کا اہم کردار ہے, جس میں 1122 KMC اور ایدی کے رضاکار بھی شامل ہیں. ان رضاکاروں نے کیا دیکھا اور کن مشکلات کا سامنا کیا, آئیے معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کراچی میں گزشتہ سال آتش زدگی کے 2500 کے قریب واقعات پیش آئے, جن میں عام شہریوں کی جانیں گئی. گل پلازا میں بھی آگ سے لڑتے ہوئے ایک فائر فائٹر ہلاک ہوا, جبکہ صرف 3 سالوں میں 1122 کے 3 ملازم ہلاک ہو چکے ہیں, جس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ کام کتنا جان جوخم کا ہے. میرا نام محمد فاروق بلوچ ہے اور میں ایدی فاؤنڈیشن سے عرصہ 20 سال سے جڑا ہوا ہوں. میرا نام صفی الرحمان ہے اور میں سندھ ایمرجنسی ریسکیو 1122 میں ایز اے لیڈ فائر ریسکیور ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں. جب یہاں پہنچے ہو تو یہاں پہنچے تو سب طرف آگ ہی آگ تھی. لوگ کھڑکیوں پہ کھڑے ہوئے تھے اور لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمیں باہر نکالو, لیکن اس وقت دماغ میں صرف یہ ایک ہی چیز بار بار گونج رہی تھی کہ کتنی شدید آگ ہے اور کیسے بیچارے اندر نیچے جو لوگ رہ گئے وہ کس طرح بھاگ رہے ہوں گے اور کیا عالم ہوگا. ہمارا یہ تھا کہ ایٹ لیسٹ وہ جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ہم ان کو جو ہے آئیڈینٹیفائی کر سکیں یا ان کو ہم اپروچ کر سکیں یا ان کو ہم راستہ دکھا سکیں کہ وہ ایزیلی سیف ایگزٹ کر سکیں. لیکن اتنی زیادہ ہیٹ ہونے کے باعث اور دھواں بہت زیادہ ہونے کے باعث ہمیں کسی بھی جگہ کا ایکسس جو ہے وہ نہیں مل رہا تھا. اس کے بعد جو ہے بلڈنگ جو ہے وہ کولیپس بھی کر رہی تھی, تو اسٹرکچر ویک ہونے کی وجہ سے یہ بھی خوف تھا کہ خدا نہ خواستہ بلڈنگ جو ہے وہ زمین بوس نہ ہو جائے. اور جب دوسرے دن ہیٹ کم ہوئی یعنی کہ آگ بجھ گئی تھی, ہیٹ ابھی برقرار تھی, تو اس وقت جو تھا وہ ہم 15 سے 20 منٹ زیادہ سے زیادہ رک سکتے تھے. اس کے بعد ہیٹ ہم برداشت نہیں کر پاتے تھے اور ہم باہر آتے تھے 5-10 منٹ کے لیے. دیکھیں دھواں کا عالم یہ تھا کہ وہ دھواں اتنا کڑوا تھا کہ اگر سانس لے کے وہ سانس اندر جا رہی تھی تو وہ گلے کو لگ رہی تھی اور کھانسی شروع ہو جاتی تھی اور سانس لینے میں پرابلم ہوتی تھی. اس کے بعد جو ہے ہم نے فلٹر منگوائے اور پھر جو ہے نا وہ لگا کے پھر ہم نیچے گئے. جب ہم انٹری کر رہے تھے تو ہمیں بہت سارے ہرڈلز موجود ملے وہاں پہ, جیسے کہ کانچ ٹوٹے ہوئے تھے, پلیٹیں ٹوٹی ہوئی تھی اور بہت سارے ڈیبریز گرے ہوئے تھے. چھتوں سے پلاسٹک جو ایک فال سیلنگ کا ریبل ہوتا ہے وہ ہمارے اوپر آ کے گر رہا تھا. تو اس طرح کے بہت ساری مشکلات تھی. پلس جو وائرنگ ہوئی ہوئی ہوتی ہے وہ وائرنگ بھی جو ہے ہمارے رکاوٹ کا باعث بن رہی تھی انٹری کے اندر. دیکھیں وہ تو ہر دفعہ جب بھی ہم اندر جاتے تھے اور باہر آتے تھے تو ہر باہر کھڑا ہوا شخص یہ سوال کرتا تھا کچھ ملا, وہاں پر میری فیملی ہے, فلانی دکان میں میری فیملی ہے, فلانی دکان میں میرا بھائی ہے. تو یہ ہر اس بندے کی آواز تھی جو وہ ہم تک پہنچا رہا تھا کہ کسی طریقے سے ہم ان تک جائیں اور ان کو ریسکیو کر سکیں. لیکن میں کسی کو سوائے ہمدردی کے اور جو ہے نا تسلی کے اور اس کے لیے میں کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا, کیونکہ اندر اس وقت جو کنڈیشن تھی وہ میں دیکھ چکا تھا اور وہ بات وہ میں باہر کسی سے شیئر نہیں کر سکتا تھا. دیکھیں سب سے بڑا پریشر پبلک بیس کا ہوتا ہے اور پبلک جو ہے وہ اپنے پیاروں کے لیے کس حد تک بھی جا سکتی ہے. وہ آپ کو برا بھلا بھی کہے گی, وہ آپ پر ہاتھ بھی اٹھائے گی, وہ آپ کو وہ کچھ کہہ دے گی جو کوئی نہیں کہہ سکتا سرکاری اداروں کے طرف سے. لیکن اس وقت ہمیں ان کو مطمئن کرنا ہوتا ہے اور ان کو دلاسا اور ہمدردی دینی ہوتی ہے. دیکھیں یہ سوال تو ایک ایسا ہے کہ ہم جن کو ان کے چیزیں ہم دے پا رہے تھے ہم سے خود بھی نہیں دیا جا رہا تھا. ہمارے خود ایموشن کو کنٹرول رکھتے ہوئے ہم یہ کام کر رہے تھے, کیونکہ ہم نے بھی کبھی زندگی میں اس طرح کی آگ کو نہیں وٹنس کیا تھا اور لوگوں کو ہم ان کے پیارے جس انداز میں ہم دے رہے تھے ہمارے خود کی جو جذباتوں پہ قابو کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا. دیکھیں کوئی بھی ہو, ظاہر ہے میرے بھی بچے ہیں, بیوی ہے, گھر ہے, فیملی ہے, ماں باپ ہیں. ظاہر ہے ایک چیز کو دیکھ کر وہ اس چیز سے وہ تو لیتے ہیں,
لیکن وہ یہ ان کو پتہ ہے کہ اب یہ ادارے کو چھوڑ نہیں سکتے، یہ اس فیلڈ کو چھوڑ نہیں سکتے، کیونکہ میں نے خود باہر 2-3 دفعہ اپلائی کر کے جابیں لی ہیں، پھر میں چھوڑ کے یہاں آیا ہوں، کیونکہ مجھے اس ماحول میں جو ہے نا جو سکون ملتا ہے نا لوگوں کی مدد کر کے اور لوگوں کی دعائیں لے کے، وہ باہر مجھے نہیں ملا۔ گھر والے بالکل ہمارے لیے بھی پریشان تھے اور ان لوگوں کے لیے بھی دعا گو تھے جن کے اوپر یہ حادثہ پیش آیا، اور وہ بھی ہمارے لیے دعائیں کر رہے تھے کہ ہم باحفاظت رہیں اور ان کے لواحقینوں کو، ان کی جو ہے جو ان کے موجود وہاں پہ وکٹمز ہیں وہ ان کو ہم لا کے باحفاظت جو ہے ان کے حوالے کریں، وہ بھی ہمارے لیے دعا گو تھے۔ ملال ہمیشہ ایک چیز کا ملال رہ جاتا ہے کہ ہم ان لوگوں کے معیار پہ پورا نہیں اتر پاتے ہیں جن کی امیدیں ہم سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ لیکن ہم کہتے ہیں کہ کوئی ہمیں راہ چلتے ہوئے یہ نہ کہے آپ نے میرے بچے کی ہڈیاں نہیں نکالی یا میرے بچے کی باڈی نہ نکالی، جب یہ جملہ سننے کو ملتا ہے تو پھر مایوسی ہوتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایک ٹانگ پر توازن رکھنے کی صلاحیت عمر، مجموعی صحت اور دماغی کارکردگی کی اہم علامت ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ 50 سال سے زائد عمر میں اگر کوئی شخص 10 سیکنڈ تک ایک ٹانگ پر کھڑا نہ رہ سکے تو یہ کمزور پٹھوں، توازن کی خرابی، گرنے کے بڑھتے خطرے اور حتیٰ کہ قبل از وقت موت کے امکانات کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ ریو ڈی جنیریو کے کلینیمیکس کلینک میں محقق کلاڈیو گل اراجو تجویز کرتے ہیں کہ 50 سال سے زیادہ عمر کے افراد کو 10 سیکنڈ تک ایک ٹانگ پر کھڑا ہونے کی صلاحیت کا خود جائزہ لینا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ آپ ایک ٹانگ پر 10 سیکنڈ تک کھڑے رہ سکتے ہیں اور پھر دانت برش کرتے ہوئے دوسری ٹانگ پر جا سکتے ہیں۔ میں اسے ننگے پاؤں اور جوتے دونوں کے ساتھ کرنے کی بھی تجویز کرتا ہوں کیونکہ وہ قدرے مختلف ہے۔ Balance is complicated. It involves many different systems. It involves your vision, your vestibular system, your somatosensory system, and your neuromuscular system. All those have to work in coordinated fashion to keep you on one leg. ماہرین کہتے ہیں کہ روزانہ کی سرگرمیاں جیسے سنک پر کھڑے ہو کر برتن دھوتے ہوئے یا دانت صاف کرتے ہوئے ایک ٹانگ پر کھڑا ہونے کی صلاحیتوں کا بہترین ذریعہ ہیں۔ مطالعات کے مطابق یہ صلاحیت نہ صرف پٹھوں کی طاقت بلکہ دماغ کے اعصابی نظام، یادداشت اور رد عمل کی رفتار سے بھی جڑی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ روزانہ کی معمولی مشقیں جیسے دانت برش کرتے یا برتن دھوتے ہوئے ایک ٹانگ پر کھڑا ہونا توازن بہتر کرنے، گرنے کے خطرے کو کم کرنے اور دماغی صحت کو برقرار رکھنے میں مؤثر ثابت ہو سکتی ہے، خصوصاً 65 سال سے زائد عمر کے افراد کے لیے۔ سامعین، گزشتہ 2 اشروں میں امریکی ڈالر کے مقابلے میں پاکستانی روپے اور ایرانی تومان کی قدر میں نمایاں کمی دیکھنے میں آئی ہے، جبکہ افغان کرنسی افغانی کی ویلیو میں صرف 18 افغانی کی کمی ہوئی ہے۔ یہ صورتحال اس لیے بھی حیران کن ہے کہ افغانستان کئی دہائیوں تک جنگ اور عدم استحکام کا شکار رہا۔ سوال یہ ہے کہ مسلسل تنازعات کے باوجود افغانستان نے اپنی کرنسی کو کس طرح نسبتاً مستحکم رکھا۔ اس موضوع پر تفصیلی جائزہ آج کے بی بی سی ریڈز میں پیش کیا گیا ہے، جسے تحریر کیا ہے بی بی سی افغان سروس اور فیکٹ چیکنگ ٹیم نے، جبکہ پیش کر رہے ہیں عمر آفریدی۔ ایک ایسے وقت میں جب افغانستان کے ہمسایہ ملک پاکستان اور ایران مالی عدم استحکام اور کرنسی کے شدید اتار چڑھاؤ سے دوچار ہیں، افغانستان نے پچھلی 2 دہائیوں اور خصوصاً گزشتہ 4 سالوں میں اپنی کرنسی کو امریکی ڈالر اور خطے کی دوسری کرنسیوں کے مقابلے میں مستحکم رکھا ہے۔ ایسا کیوں کر ممکن ہوا؟ خاص طور سے اگست 2021 میں طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد محدود سفارتی اور تجارتی تعلقات کے تناظر میں۔ بی بی سی افغان سروس اور فیکٹ چیکنگ ٹیم کے مضمون پر مبنی بی بی سی ریڈز کے ساتھ میں عمر آفریدی ہوں۔ پہلے تو افغان اور افغانی سے متعلق ایک وضاحت۔ جیسے پاکستان کے شہریوں کو پاکستانی اور ایران کے شہریوں کو ایرانی کہا جاتا ہے، بالکل اسی طرز پر بہت سے لوگ افغانستان کے شہریوں کو بھی افغانی کہہ دیتے ہیں، جو غلط ہے۔ افغانستان کے رہنے والے افغان کہلاتے ہیں، جبکہ افغانستان کے سکے یعنی کرنسی کو افغانی، جی ہاں، افغانی کہا جاتا ہے۔ یہ وضاحت میں نے صرف اس لیے دی ہے کہ میرا کام آسان ہو جائے اور بار بار افغانستان کی کرنسی اور افغان کرنسی کہنے کے بجائے صرف افغانی کہنے سے کام چل جائے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ گزشتہ تقریباً 20 سالوں میں افغان کرنسی یعنی افغانی کی قدر امریکی ڈالر کے مقابلے میں صرف 18 افغانی کم ہوئی ہے۔ مگر اس سے پہلے یہ حال تھا کہ ملک کے مرکز اور شمال میں 2 قسم کی کرنسیاں چھاپی جاتی تھیں
اور قدر انتہائی حد تک گر چکی تھی۔ دا افغانستان بینک یعنی افغانستان کے قومی یا مرکزی بینک کے سابق صدر عبدالعزیز بابکرخیل کے مطابق 90 کی دہائی میں غیر ذمہ دارانہ طریقے سے بہت زیادہ تعداد میں افغانی چھاپی گئی۔ انہوں نے بتایا کہ 2002 میں بین الاقوامی مالیاتی اداروں کی مشاورت سے افغانستان میں مالی اصلاحات متعارف کروائی گئیں۔ اقتصادیات کے محقق ضیاء شفائی کہتے ہیں کہ بین الاقوامی اداروں نے مشورہ دیا کہ اس دور میں رائج افغانی کی مالیت میں سے 3 صفر ختم کر کے نئی کرنسی متعارف کرائی جائے جس کی قدر کا انحصار ملکی معیشت کے بجائے ڈالروں میں ملنے والی غیر ملکی امداد پر ہو۔ اس طرح اس وقت ڈالر کی قیمت 48 افغانی مقرر کی گئی۔ البتہ وقت گزرنے کے ساتھ اب $1 66 افغانی کا ہو گیا ہے۔ اس سلسلے میں دا افغانستان بینک یعنی افغانستان کے قومی بینک کے ترجمان حسیب نوری کا کہنا ہے کہ 2025 میں کیے گئے محتاط اور دانشمندانہ اقدامات کی وجہ سے امریکی ڈالر کے مقابلے میں افغانی کی قدر 6.5% اضافہ ظاہر کر رہی ہے۔ اقدامات کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ نقد رقم کے مناسب انتظامات، مہنگائی پر قابو اور کرنسی مارکیٹ کے نظم و ضبط کے نتیجے میں افغانی دوسری کرنسیوں کے مقابلے میں قابل ذکر حد تک مستحکم رہی۔ اس کے علاوہ طالبان حکومت نے رقوم کے لین دین میں پاکستانی روپے کے استعمال پر پابندی عائد کر دی۔ پھر حالیہ برسوں میں مالیاتی قوانین کے سختی سے نفاذ اور کسٹم کے بہتر انتظام کے سبب محصولات یعنی ٹیکسوں کی وصولی میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ افغانستان کے سابق وزیر خزانہ خالد پائندہ کہتے ہیں کہ مالیاتی پالیسی کے نقطۂ نظر سے آسان یا لچکدار ایکسچینج ریٹ ہمیشہ بہتر انتخاب ہوتا ہے، خاص طور پر افغانستان جیسی معیشت کے لیے جسے بیرونی مسائل کا سامنا زیادہ رہتا ہو اور جہاں زر مبادلہ کے ذخائر محدود ہوں۔ انہوں نے مزید کہا کہ جنوب اور مشرق سمیت کئی مقامات پر پاکستانی روپیہ روزمرہ لین دین میں وسیع پیمانے پر استعمال ہوتا تھا۔ اب افغانی عملی طور پر پورے ملک میں روزمرہ لین دین کا واحد ذریعہ ادائیگی ہے، اور چونکہ نئے نوٹ چھاپے نہیں جا رہے جس سے افغانی کی فراہمی محدود اور ویلیو زیادہ ہو گئی ہے۔ افغانستان کے منی چینجر یونین کے صدر بہرام زدران کا کہنا ہے کہ پورے افغانستان میں افغانی کا رائج ہونا اور اس میں لین دین ہونا افغان کرنسی کی قدر بڑھنے کی ایک بڑی وجہ ہے۔ ساتھ ہی دنیا کے دیگر ممالک کے ساتھ تجارت اور تعلقات کے فروغ نے بھی اس میں کردار ادا کیا ہے۔ عبدالعزیز بابکرخیل کے مطابق افغانستان میں جمہوری دور میں بڑے چیلنجز تھے، لیکن طالبان کی موجودہ حکومت میں مالیاتی پالیسی زیادہ منظم اور بہتر ہوئی ہے جس نے افغانی سے مثبت توقعات پیدا کر دی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اب منی چینجرز اور دا افغانستان بینک کے درمیان وہ گٹھ جوڑ بھی ختم ہو گیا ہے جس کی وجہ سے ڈالر ملک میں رہنے کے بجائے ہمسایہ ملکوں میں اسمگل ہو جاتا تھا۔ افغانی کے استحکام کا ایک اور سبب افغان تارکین وطن کی جانب سے غیر ملکی کرنسی میں بھیجی جانے والی وہ رقوم بھی ہیں جو ہنڈی کے ذریعے بھیجی جاتی ہیں اور جن کا تخمینہ سالانہ $1 ارب سے زیادہ ہے۔ تاہم ضیاء شفائی کہتے ہیں کہ مرکزی بینک افغانی کی فراہمی کم کر کے اس کی قدر کو برقرار رکھتا ہے۔ طالبان حکومت کے آنے کے بعد ڈالر کی قیمت 110 افغانی تک چلی گئی تھی، لیکن دا افغانستان بینک نے مداخلت کر کے اسے دوبارہ منظم کیا۔ خالد پائندہ کے مطابق مرکزی بینک کا اصل مقصد مہنگائی پر قابو پانا ہونا چاہیے، نہ کہ زر مبادلہ کے نرخ کو مصنوعی طور پر مستحکم رکھنا۔ مہنگائی براہ راست عوام کی زندگی، خاص طور پر غریب طبقے کو متاثر کرتی ہے۔ بینک کے مطابق افغانستان میں حالیہ برسوں میں مہنگائی کی شرح منفی رپورٹ ہوئی ہے جسے طالبان حکومت نے اپنی اقتصادی کامیابی قرار دیا، مگر بعض ماہرین اقتصادیات بشمول عالمی بینک اسے عوام کی قوت خرید میں کمی کی وجہ قرار دیتے ہیں۔ 7 سال پہلے یعنی 2018 میں افغانستان کی برآمدات سالانہ تقریباً $600 ملین تھیں، جبکہ درآمدات $6.5 ارب تک پہنچ گئی تھیں۔ پاکستان کے فضائی حملوں اور سرحدی جھڑپوں کے نتیجے میں افغانستان اور پاکستان کے درمیان تجارت رک گئی۔ نیوز ایجنسی رائٹرز کے مطابق اس کے باوجود اس سال جنوری میں افغان وزارت تجارت نے اعلان کیا کہ 2024 کے مقابلے میں 2025 میں
افغانستان کا مجموعی تجارتی لین دین تقریباً 13.9 ارب ڈالر تک پہنچ گیا تھا، جس میں سے برآمدات کا حصہ تقریباً 1.8 ارب ڈالر رہا، جبکہ درآمدات 12.1 ارب ڈالر سے زیادہ رہیں۔ بابکر خیل کہتے ہیں کہ اب ہماری برآمدات کم اور درآمدات زیادہ ہیں، تاہم اس صورت میں مستحکم اور مضبوط کرنسی مدد کرتی ہے کہ مہنگائی دیگر ملکوں سے افغانستان میں داخل نہ ہو اور معاشی جمود سے بچا جا سکے۔ عالمی بینک کی جولائی 2025 کی افغانستان کی معیشت پر رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ افغان کرنسی کی قدر میں اضافہ افغانستان کے درآمدات پر انحصار کو مزید بڑھا رہا ہے اور برآمدات کی ترقی میں مسلسل رکاوٹوں کے ساتھ غیر مساوی تجارتی توازن میں اضافہ ہوا ہے۔ افغان کرنسی کی مضبوطی نے غیر ملکی اشیاء کو سستا بنا دیا ہے اور درآمدات پر انحصار کو مزید تقویت دی ہے۔ مثلا ایران پر عائد امریکی پابندیوں کی وجہ سے ڈالر کے مقابلے میں تومان کی قدر کافی کم ہے۔ بابکر خیل کہتے ہیں کہ جب تومان نیچے آتا ہے تو افغانستان کی مارکیٹ میں ایرانی اشیاء سستی ہو جاتی ہیں، کیونکہ ہمیں ایرانی سامان خریدنے کے لیے کم افغانی خرچ کرنا پڑتے ہیں۔ ان کے مطابق افغانی کو مستحکم رکھنے کے لیے افغانستان بانک کی پالیسی سے خطے کے دوسرے ممالک بھی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ محقق ضیاء شفائی کہتے ہیں کہ پاکستانی روپے کی قدر میں کمی نے اس ملک کی برآمدات کو فروغ دیا ہے، اور اگر افغانستان کا مرکزی بینک بتدریج اجازت دے کہ افغان کرنسی اپنی اصل قدر کی طرف جائے تو یہ پیداواری معیشت کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ عالمی بینک کے مطابق افغانستان کی معیشت اب بھی نازک ہے اور 2021 اور 22 میں شدید نقصان کے بعد اب آہستہ آہستہ سنبھل رہی ہے۔ سال 2025 میں افغانستان کی جی ڈی پی کی شرح نمو 4.3% کے قریب رہی، جو 2024 میں 2.5% تھی، لیکن آبادی میں اضافہ اور افغان مہاجرین کی واپسی کی وجہ سے فی کس آمدنی تقریباً 4% کم ہو سکتی ہے۔ افغانستان بانک کے ترجمان حسیب نوری کا کہنا ہے کہ 2026 میں بھی مرکزی بینک محتاط مالی پالیسی کے ساتھ کام کر رہا ہے اور اپنی تدابیر کے ذریعے زر مبادلہ کی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کو روکنے اور عوام کے اعتماد کو مضبوط کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان کے این ڈی ایم اے کے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران بلائی و پہاڑی علاقوں میں مزید برف باری اور برفانی تودے گرنے کے خطرے کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، بلائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں شدید برف باری کے باعث رابطہ سڑکوں اور ٹریفک کی روانی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ 24 جنوری کے بعد ملک کے بیشتر حصوں میں شدید سرد لہر، جبکہ پنجاب کے میدانی علاقوں اور بلائی سندھ میں دھند متوقع ہے۔ ادھر لوئر چترال میں برفانی تودا گرنے سے ایک ہی خاندان کے 9 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، ایک بچی زخمی حالت میں بچا لی گئی ہے۔ مری اور گلیات میں شدید برف باری جاری ہے، متعدد سڑکیں بند، جبکہ مری میں غیر مقامی افراد کے داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے اور گاڑیوں کے لیے سنو چین اور ونٹر ٹائر لازمی قرار دیے گئے ہیں۔ دوسری جانب وادی تیرا میں متوقع فوجی آپریشن کی وجہ سے نقل مکانی کرنے والے سینکڑوں افراد علاقے میں شدید برف باری کی وجہ سے راستے میں ہی پھنس کر رہ گئے ہیں، جنہیں باحفاظت نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ریسکیو 1122 کے مطابق 36 گھنٹوں سے برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ سخت سردی، منفی درجہ حرارت اور دشوار گزار راستوں کی وجہ سے امدادی سرگرمیوں میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ریسکیو 1122 کے مطابق ریسکیو اہلکار فیلڈ میں موجود ہیں اور بلا تعطل امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں اور اب تک 1100 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ حکام نے عوام کو غیر ضروری سفر سے گریز، احتیاطی تدابیر اختیار کرنے اور صوبائی اداروں کو ہنگامی صورتحال کے لیے الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔